अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। ईरान की जानब से इस जंगी सूरत हाल में जब पाकिस्तान के अंदर शदीद परेशानी पाई जा रही है, पाकिस्तान को एक बड़ा तोहफा दिया गया है और ईरान ने इस बात का सबूत दिया है कि तमाम तर प्रापेगंडे के बावजूद, तमाम तर दफाई मुआहदे और इन खतरात के बावजूद कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ मिलकर कोई ईरान के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है, जो सऊदी अरब के साथ एग्रीमेंट है उसके तहत, उसके बावजूद ईरान ने पाकिस्तान के साथ भाईचारे का, भाई होने का, अच्छा पड़ोसी होने का जो सबूत दिया है, उस सवाल से बड़ी खबर है वो आपके सामने रखनी है। यूरोप खड़ा हो गया। मैंने आज दिन को एक वीलॉग किया था, उसके अंदर मैंने आपको बताया था ईरान ने दुनिया को ललकारना सिखा दिया है, ईरान ने दुनिया को इनकार करना सिखा दिया है। आज पूरा यूरोप किस तरह से खड़ा हो गया है अमेरिका के खिलाफ, उस सवाल से बात करनी है। खान के लिए क्या अच्छी खबर है और बाकी क्या जो ये कैप्टन सफदर के बेटे साहबजादे और जहाज वाला जो मामला था, उस मामले पर क्या नौसरबाजी की जा रही है, इस सवाल से बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले जरा मुल्क की सूरत हाल डिस्कस कर लेते हैं। कल मंगल का दिन, अगरचे ईद भी अब करीब आ रही है और लोग घरों में जा रहे हैं, इस्लामाबाद भी खाली होना शुरू हो गया है, परदेसियों का आपको पता है शहर है, तो कल मुलाकातों का दिन है और कल ये ईद से पहले आखिरी मंगल होगा खान से मुलाकात करने के लिए। अब पता नहीं मुलाकात करवाई जाती है नहीं करवाई जाती, लेकिन लिस्ट जारी हुई है जिसमें बैरिस्टर गौहर, अली खान, सलमान अकरम राजा, फैसल मलक, खालिद चौधरी, चौधरी अवैस यूनुस और फतेहुल्लाह बरकी, इनके नाम 6 नाम ये दिए गए हैं कल के दिन खान से मुलाकात करने के लिए। और बाकी ज़ाहिर फैमिली के नाम तो दिए ही जाते हैं इमरान खान की जो बहनें हैं। नंबर 1। नंबर 2, कल से एक खबर चल रही है और मोहम्मद मालिक साहब का दावा कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से इमरान खान को एक फाइनल डील ऑफर की गई है कि कुछ मानो और कुछ मनवा लो, 1 साल का वक्त दे दें और इलेक्शन कमीशन नया आ जाएगा, नए इलेक्शन हो जाएंगे, चीजें बेहतर करें, आप हमारे साथ चलें, हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं। बहरहाल मेरा जाती इस पे एनालिसिस ये है कि इस वक्त जितना मुल्क डूब चुका है ना और जितना अदम इस्तेकाम है, एक तो ये जंगों को लेकर अभी जो मैशत का कबाड़ा निकलेगा वो तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन इस वक्त मुल्क को इस्तेकाम की जरूरत है। खान को और एस्टैब्लिशमेंट को, दोनों को बेहतर फैसले करने की जरूरत है। अच्छा, एक खुशखबरी सुन ले। अली वजीर उनका एक स्टांस है, अगरचे वो पीडीएम के साथ भी खड़े हुए थे, खान के खिलाफ अदम एतमाद में भी वो सामने आए थे, ट्रैप हो गए थे, लेकिन खड़े तो वो हमेशा हुए हैं। उनका एक स्टैंड है, एक मौकफ है, उस मौकफ के लिए उन्हें कुर्बानियां भी दी हैं। पिछले 1.5-2 सालों से वो जेल में थे, आज उनको भी रिहा कर दिया गया है। तो उम्मीद है, यानी अगर इतने हार्ड कोर जिसे जो एस्टैब्लिशमेंट अपना दुश्मन समझती है, अली वजीर साहब को रिहा किया जा सकता है, तो खान को भी अस्पताल मुंतकिल किया जाना चाहिए या ईद से पहले उनकी मुलाकातें जो है वो बहाल होनी चाहिए। एक फोटो जारी हुई जी, जहाज वाला मामला था कि एक वियना क्यों गया, ओ जी मेंटेनेंस, मैंने रात को पूरी तफसील से पढ़ा। पहले नंबर पे तो मेरे सामने जो मालूमात सामने उससे पता चला भाई वियना के अंदर कोई जहाज सेट करने वाली कंपनी कोई नहीं है इस तरह के, और यूरोप के शहरों के अंदर होती है, ममालिक के अंदर, लेकिन वहां पे ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है। और फिर ये जो नया जहाज है ये अभी 2019 मॉडल है और इसको इस तरह की कोई जरूरत नहीं है, और इसकी अपनी जो डीलरशिप होती है, जो भी होती है, सर्विस सेंटर होते हैं, वहां से ये होते हैं। और फिर खास तौर पे 500 आवर तक चल इसलिए उड़ान भरनी हो, उसके बाद ये सारे मामला होते हैं। इतनी जल्द से जल्द जो है ना वो जरूरियात पेश नहीं आती। अच्छा, आज एक फोटो जारी हुई ना जुनैद सफदर साहब की। अच्छा, वो जो जुनैद सफदर की वीडियो आ गई, फोटो आ गई, पाकिस्तान में है, पाकिस्तानी में है, प्रोपेगेंडा हो रहा था, झूठ बोला जा रहा था, देखो देखो पाकिस्तान में है। अब जुनैद सफदर साहब ने, आजकल आपको पता है फरवरी से गर्मियां शुरू हो गई थी, फरवरी से ही लोगों ने एसी चलाना शुरू कर दिए, पंखे ऑन हो गए, मच्छर आ गए, गर्मी शुरू हो गई। उन्होंने कोट पहना हुआ है, सर्दियों वाला, सख्त सर्दी वाली जैकेट पहनी हुई है। पीछे जो उनके दोस्त फोटो में नजर आ रहे हैं उन्होंने भी स्कार्फ मफलर पहने हुए। आप मतलब बताइए कोई बेवकूफ है? शदीद गर्मी के अंदर, रमजान के महीने के अंदर कौन ये जैकेटें पहन के घूमता है? बहरहाल ये शरीफ फैमिली सब को बेवकूफ ही समझती है, उनको लगता है कि सब ही बेवकूफ हैं। पाकिस्तान के लिए जरा ईरान का तोहफा और इन चीजों पर जरा बात कर लेते हैं। एक तो
ایک تو آج سر کیئر سٹارمر نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس سے پہلے عباس اراغچی جو کہ وزیر خارجہ ہیں ایران کے، اور اس موجودہ سینیریو کے اندر وہ بڑے کھل کر سامنے آ رہے ہیں، انہوں نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ میں نے شروع میں کہا نا کہ اس مشکل حالات کے باوجود شکریہ، کہ جب خدشات ہیں کہ پاکستان کدھر جا سکتا ہے، انہوں نے کہا ایران تھینکس پاکستان فار اسٹرانگ سولیڈیرٹی ایمڈ یو ایس اسرائیل ایگریشن۔ انہوں نے کہا بھائی پاکستان ہمارا دوست ہے، ہمارا بھائی ہے، ہمارا پڑوسی ہے، مشکل وقت میں ہمارے ساتھ اخلاقی طور پہ کھڑا ہوا ہے، ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اچھا صرف شکریہ ہی نہیں ادا کیا ایران نے کیا کیا، یہ خبر ہے افرامکس آئل ٹینکر ابنائے ہرمز سے کراچی کے لیے گزر گیا۔ پاکستان کو آئل کا ٹینکر ایک بڑا جس کے اندر لاکھوں بیرل تیل ہوتا ہے وہ گزرنے کی اجازت دے دی ہے، یعنی پاکستان کے اندر اب تیل پہنچ سکے گا، پاکستان کے اندر وہ انرجی کرائسس وہ نہیں ہوں گے، لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، لوگوں کی گاڑیاں نہیں رکیں گی، اور مسائل جو ہے معیشت کو وہ کم ہوں گے، کیونکہ وہ ابنائے ہرمز بند ہے، باقیوں کتنے گزر رہے چائنا کے علاوہ۔ ایک آدھا جہاز بھارت کا گزرنے دیا ایرانیوں نے، اور پاکستان کے اندر بڑا پراپیگنڈا ہوا، دیکھو دیکھو بھارت کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ معاملہ یہ تھا کہ ان کے اپنے جہاز ایرانیوں کے پھنسے ہوئے تھے، کیونکہ دھوکہ کیا انڈیا نے ایران کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ مل کے، اور پھر اس کے بدلے میں انہوں نے ڈیل کی کہ آپ ہمیں جہاز واپس دیں، آپ کہ ہم 2 جہاز گزرنے کی اجازت دیتے ہیں، اور آج انہوں نے پاکستان کا جہاز گزرنے دیا ہے۔ یہ ٹینکر PNSC کے فلیٹ میں شامل ہے، یہ پہلا پاکستانی آئل ٹینکر ہے جو ہرمز سے گزرا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ مشکل وقت میں پاکستان ہمارے ساتھ کھڑا رہا، پاکستان نے حمایت کی کا عملی مظاہرہ کیا۔ اراغچی ایران کا کہنا ہے کہ ابنائے ہرمز بند نہیں، امریکی حملوں کی وجہ سے بند ہے، اس ابنائے سے دنیا کا 20 سے 25% تیل گزرتا ہے، سب سے زیادہ چینی سپر ٹینکر گزر رہے ہیں۔ امریکہ نے چین کو دھمکی دی ہے کہ وہ ہرمز کھلوائے ورنہ صدر ٹرمپ چینی دورے کو ملتوی کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال کم از کم ایران نے عید سے پہلے پاکستانیوں کا احساس کیا، خود جنگ کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، لیکن پاکستانیوں کو انہوں نے یاد رکھا ہے، اور پاکستان کا تیل جو ہے انہوں نے گزرنے کی اجازت دی ہے۔ یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، اور یقینی طور پہ موجودہ دور میں یہ جس کا کریڈٹ ہو اس کو دینا بھی چاہیے، حکومت کی کہہ لیں یا اسٹیبلشمنٹ کی کہہ لیں، جو بھی ہے۔ اگرچہ دیکھیں نا، ایک طرف آپ سعودی عرب کے ساتھ ہیں، آپ کے ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے، ایک طرف آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہتے ہیں کہ تم مسیحا ہو، تم مسیحا ہو، تم مسیحا ہو، تمہارے جیسا امن کا دائی کوئی دیکھا ہی نہیں، اور اس طرف اگر آپ ایران کے ساتھ بھی چیزیں بیلنس کر رہے ہیں تو یہ اچھی چیز ہے، یہ پازیٹیو چیز ہے، اس کو سپورٹ کرنا چاہیے، ہر چیز کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ بہرحال سر کیئر سٹارمر برطانوی وزیر اعظم، انہوں نے آج پریس کانفرنس کر دی، یہ چھوٹی بات نہیں ہے، امریکہ کے خلاف، ایران کے خلاف نہیں، امریکہ کے خلاف پریس کانفرنس کر دی۔ جو میں نے کہا تھا ایران نے انکار کرنا سکھا دیا ہے، ہم ایران جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، میں نے کہا ہم نہیں بنیں گے، ہم اس جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، اور ہم جو ہے انہوں نے کہا ہم اپنے نہیں بھیجیں گے، جو ہمارے ایئر کرافٹ کیریئر ہیں نہیں بھیجیں گے، اور انہوں نے کہا ہمارے تو اپنی انرجی ختم ہو رہی ہے، اپنا آئل اور گیس ختم ہو رہی ہے، ہم خود پریشان ہیں، ہم ایسی جنگوں کے اندر کیوں جائیں۔ تو یہ آپ یہ یاد رکھیں، برطانیہ سب سے بڑا اتحادی ہے دنیا کے اندر امریکہ کا، اور اس نے امریکہ کے خلاف کھڑے ہونے کا اعلان کیا ہے۔ اچھا پھر آج نا CNN امریکی چینل، اس نے ایک خبر لگائی، انہوں نے کہا ٹرمپ نے کہا چند دن پہلے، جب اس نے کہا کہ خبردار اب ہمیں انگلینڈ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم یہ جنگ جیت رہے ہیں، انہوں نے کہا اگر تم یہ جنگ جیت چکے ہو، CNN نے کہا کہ ٹرمپ تم نے 2 ہفتے پہلے بیان دیا تھا کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے انگلینڈ کی مدد کی، ہم یہ جنگ جیت رہے ہیں، اگر تم جیت رہے ہو تم پھر دنیا سے مدد کیوں مانگ رہے ہو، تم دنیا سے کیوں کہہ رہے ہو اپنے جہاز بھیجو آؤ ابنائے ہرمز کو کھلواتے ہیں، اگر تم جیت چکے ہو یا جیت رہے ہو، یہ کیسی جیت ہے کہ تم رحم کی، دنیا سے مدد کی بھیک مانگ رہے ہو۔ دوسرے نمبر پہ وہ کل ایک ویڈیو آئی تھی نتن یاہو صاحب کی، جس کے اندر کہا گیا کہ وہ جی زندہ ہیں زندہ ہیں زندہ ہیں۔ آج لوگوں نے ایک تو کنفرم ہو گیا وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ویڈیو تھی، اسی طرح کی سیم ویڈیو جو نئے ایرانی سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنہئی صاحب، ان کی بھی ریڈی کر دی، تیار کر دی، اور اس سے ظاہر تصدیق ہو گئی کہ یہ بھی ظاہر جعلی ویڈیو ہے، اور نتن یاہو کی بھی جعلی ویڈیو تھی۔ تو بہرحال یہ صورتحال ہے، ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔